अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी अपनी होस्ट ज़ुनैरा सज्जाद। इल्मी सिटी में आप सबको एक बार फिर खुशामदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ इस आलमी वबा के दौर में आप सब खैरियत से होंगे और इल्मी सिटी में दी जाने वाली मालूमात से फ़ायदा उठा रहे होंगे। जैसा कि आप जानते हैं, इल्मी सिटी लाता है रोज़मर्रा की बुनियाद पर आपके लिए कुछ इंटरेक्टिव सेशंस, जिससे आप कुछ जान सकें, कुछ सीख सकें और मोटिवेट हो सकें। आज भी कुछ ऐसे ही टॉपिक के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। उससे पहले मैं अपने गेस्ट का तारुफ कराती चलूं। आज हमारे साथ जो गेस्ट स्पीकर मौजूद हैं उनका नाम है फरहान विलायत भट्ट। ये एक ऐसी पर्सनालिटी है जो पेशे से तो बैंकर हैं, लेकिन मुल्क व कौम और उसके वासियों की खिदमत करते हुए पेश हमें नजर आते हैं। ये ह्यूमैनिटेरियन है और सोशल एक्टिविटीज हैं और इन्होंने हमारा नाम ना कि हमारे मुल्क में बल्कि मुल्क से बाहर भी बेशुमार दफा जो है रोशन किया है और दूसरी जैसे बड़े प्राइजेस भी लेकर मुल्क व कौम को खुशी का सबब बनाया है। आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है मजहबी हम आहंगी। उससे पहले मैं आपके साथ ये चीज शेयर करना चाहूंगी, मसलक जुदा मिले तो कहीं फिरके खुदा जुदा मिले, अब ऐसी भीड़ भाड़ में कैसे खुदा मिले। तो जिस टॉपिक पे हम बात कर रहे हैं आज वो है मजहबी हम आहंगी किसी भी कौम के लिए कितनी जरूरी है और इससे कैसे तरक्की पाई जा सकती है। तो आइए बात करते हैं अपने गेस्ट से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। तो सर बताइए, मजहबी हम आहंगी से क्या मुराद है? आजकल के अगर दौर को देखा जाए और आजकल जिस तरह के हालात गुजर रहे हैं, खासतौर पे पाकिस्तान जिन हालात से गुजर रहा है, उस सूरत में मैं ये कहूंगा कि मजहबी हम आहंगी जो है वो एक अपनी कुव्वत बर्दाश्त को बढ़ाने का नाम है। आपने जिस तरह से एक बहुत खूबसूरत शेर पेश किया और शेर आपका इस नौयत का था कि यानी जिसने बहुत ज्यादा इस टॉपिक को समझने की कोशिश की अपने अंदर। तो आप जिस तरह से आपने अपने शेर में ये बात मेंशन की थी कि मुख्तलिफ मज़ाहिब, मुख्तलिफ मसाले कि वो चीजें जो हमें ले जाती है खुदा की तरफ है, लेकिन हम लोग एक दूसरे की तरफ से अदम बर्दाश्त और अदम का शिकार रहते हैं। अपनी इस खामी को हम लोगों ने अगर दूर करना है तो हमें मजहबी हम आहंगी की तरफ जाना पड़ेगा। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी को नजदीक जाते हुए हम एक दूसरे के साथ जो गलतफहमियां हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, मिसकॉन्सेप्शंस हैं, वो चीजें जो इन चीजों को दूर करती है, खत्म करती है, चीजों को लोगों के दरमियान बाहम रवादारी ये सब चीजें पैदा करती है। तो इन अल्फाज के जरिए आपको अंदाजा हो गया होगा कि ये चीजें किस कदर जरूरी है आजकल हमारे माशरे में। जी सर। सर मैं चाहूंगी कि आप एक दफा ये जो लिंक है इसको रिकनेक्ट कर लें, क्योंकि मुझे डिस्टॉर्शन के साथ आपकी आवाज आ रही है, तो हो सकता है हमारी ऑडियंस तक भी ऐसे ही जाती हो। तब तक मैं अपनी ऑडियंस को बताती चलूं कि आज जिस मौजू पे हम बात कर रहे हैं वो है मजहबी हम आहंगी किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए कितनी जरूरी है, यानी कि इंटरफेथ हार्मनी। इससे रिलेटेड मैं आपकी खिदमत में एक शेर पेश करूंगी, मसलक जुदा मिले कहीं फिरके जुदा मिले, अब ऐसी भीड़ भाड़ में कैसे खुदा मिले। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मैं अपनी ऑडियंस से कहना चाहूंगी इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस उनके जहनों में आए वो हमसे कमेंट सेक्शन में आके जरूर पूछें ताकि हम इसका बेहतर जवाब जान सकें। तो सर बताइए, टूरिज्म का क्या रोल है इंटरफेथ हार्मनी को जो है डेवलप करने में और इस कंट्री को जो है डेवलप करने में? ये आपने बहुत ज्यादा अहम नुक्ता आपने उठाया है और ये एक ऐसा मौजू है जो मेरे ख्याल में मजहबी हम आहंगी जो है इसके यानी ये टूरिज्म जो है ये मजहबी हम आहंगी में इतना ज्यादा पुरअसर साबित नहीं होगा जितनी मजहबी हम आहंगी जो है वो टूरिज्म की डेवलपमेंट में ज्यादा पेश रहेगी। अब आप ये देखिए, मैं इस टूरिज्म के हवाले से मैं कोई यूरोप या यूएस वगैरह की मिसाल नहीं दूंगा, मैं सऊदी अरेबिया की मिसाल दूंगा, क्योंकि इस वक्त हमें सुनने वाले सबसे ज्यादा जाहिरी बात है पाकिस्तान की अक्सरियती अवाम जो है दीन इस्लाम से ताल्लुक रखने वाले वो इस सेशन को देख रहे होंगे तो उनको एक ऑटोमेटिकली उनका एक कंफर्ट लेवल डेवलप हो जाएगा सऊदी अरेबिया का नाम सुनते ही। सऊदी अरेबिया की आप देखें वो जिस तरह से वो जिस हद तक डेवलप्ड है उसके पास दो इस वक्त बेहतरीन ऑप्शंस मौजूद हैं। आप सबसे पहले ये देखिए कि उनके पास ऑयल रिजर्व्स हैं, ये जो उनकी इकोनॉमी को बूम तक ले जाने के लिए बहुत ज्यादा मुआवन साबित होते हैं। उसके बाद दूसरी चीज जो उनके पास मौजूद है ना वो उनके पास उनका टूरिज्म का सेक्टर है।
ہم بظاہر ہمیں وہ ایک ریلیجیس پلگرم نظر آتا ہے کہ لوگ وہاں پر حج کرنے کے لیے، عمرہ کرنے کے لیے، زیارتیں کرنے کے لیے لوگ دنیا کے کونے کونے سے سعودی عربیہ میں جاتے ہیں. بیسکلی وہ ایک ریلیجیس ایسپیکٹ تو ضرور ہے، مگر اس میں ٹورزم کا بیسکلی جو مین ہیڈ ہے وہ ٹورزم استعمال ہو رہا ہے. ٹورزم کے ذریعے سعودی عربیہ جو ہے وہ ہر سال بلین آف ڈالرز کماتا ہے. یہ آئل ریزرو تو اس کے ایک طرف، وہ اپنے ٹورزم کے ڈپارٹمنٹ کے تھرو بھی وہ سارا سال ان کی آمدن جاری رہتی ہے. اب میں اس سے انٹر لنک کروں گا پاکستان کو. پاکستان میں آپ دیکھیے، پاکستان ایک اسلامی جمہوریہ ملک جو ہے، یہ یہاں پر جب آپ پاکستان کا اوپر سے نیچے تک جائزہ لیتے ہیں، پاکستان وہ ملک ہے جہاں پر دین اسلام سے ریلیٹڈ تو اتنی چیزیں آپ کو شاید نظر نہیں آئیں گی، لیکن اگر آپ اس کی ہسٹری کو کھنگالیں، اگر آپ اس کی کلچرل ہیریٹیج کو کھنگالیں، اس کی ہسٹوریکل ہیریٹیج کو آپ کھنگالیں، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہاں پر پلگرمز کے لیے مختلف مذاہب جو ہیں ایشیا کے اور دنیا بھر کے، ان سے ریلیٹڈ کتنی اہم اور مقدس مقامات شامل ہیں. ہمارے پاس ٹیکسلا ہے، جہاں جو کہ بدھسٹ ریلیجن سے ریلیٹڈ جہاں پر مقدس ترین مقامات جہاں پر پائے جاتے ہیں. پھر اس کے بعد دوسری آپ ہندو مت کی طرف جائیں، ہنگلاج یاترا کے لیے جو بلوچستان جایا جاتا ہے، اسی طرح چکوال میں پنجاب میں کٹاس راج کا علاقہ ہے جو کہ بہت مقدس مقامات ہیں ہندوازم سے ریلیٹڈ. پھر آپ سکھ مت کی طرف دیکھیے، سکھزم میں یہاں پر ہمارے پاس ننکانہ صاحب ہے، ہمارے پاس کرتارپور ہے، ہمارے پاس حسن ابدال ہے. وہ مقامات جہاں پر یعنی سکھ مت کے جو بانی ہیں ان کی یعنی یہاں پر ان کے جنم استھان موجود ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس پنجاب میں مریم آباد ہے جو کہ کرسچن کمیونٹی سے ریلیٹڈ ایک سیکریڈ ایک جگہ اس کو سمجھی جاتی ہے، اور اس کی زیارت کے لیے کراچی تک سے لوگ پیدل چل کے پنجاب آتے ہیں مریم آباد کا جب میلہ لگتا ہے. تو ٹورزم کی جب ہم بات کرتے ہیں اور ان تمام بین المذاہب ہم آہنگی سے جڑے ان تمام پہلوؤں کی طرف غور کرتے ہیں، تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ اگر ہم کوشش کریں، ہم ان ایریاز کو تیرتھ ایریا بنائیں، یہاں پر ڈیولپمنٹ کے لیے ہم کام کریں، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان ہر سال کتنا بلین آف ریونیو پاکستان ان چیزوں کے تھرو کما سکتا ہے. ایک چھوٹی سی ایگزامپل میں آپ کو دوں گا. آپ نے دیکھا ہوگا بیساکھی کا میلہ لگتا ہے، بابا گرو نانک کا جنم اتسو کا میلہ یہاں پر لگتا ہے. 3,500 سکھ جو ہیں یاتری جو ہیں وہ دنیا بھر سے آتے ہیں. ابھی ہمارے پاس بہت یعنی پلیسز ہوتے ہیں، یعنی ہمارے پاس ان کو رکھنے کے لیے اتنی جگہ نہیں ہوتی. اگر ہم ان کے لیے ہوٹلز وغیرہ کا قیام ممکن بنائیں، اگر ہم ان لوگوں کی رہنے ان کی رہائش کے لیے ان کے آنے جانے کے لیے ذرا بہتر قسم کے سورسز پیدا کریں یہاں پر، تو 10,000 لوگ بھی آ سکتے ہیں، 15,000 لوگ آ سکتے ہیں، 20,000 لوگ بھی ایک میلے کے لیے آ سکتے ہیں. ہم نے ایک بہت لمیٹڈ سا گیٹ ٹوگیدر رکھا ہوتا ہے ان کا کہ بھئی 3,000 سے 3,500 سے زیادہ سکھ یاتری نہیں آنے چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس اتنا اسپیس اویلیبل نہیں ہے. اگر ہم یہی چیز کو ڈیولپ کریں تو کتنا زیادہ لوگ امٹ کر آئیں گے. اور پھر آپ دیکھیے کہ ہنگلاج جو ہمارے پاس بلوچستان میں ہے، آپ یقین مانیے جو ہندو کمیونٹی ہوتی ہے ہماری، جو خاص طور پہ جیسے انڈیا میں رہتے ہیں، یہاں پر ڈفرینٹ سائٹس پہ تیرتھ پلیسز ہوتے ہیں جن کو وہ مقدس ترین مقامات میں شامل کرتے ہیں، ان کی زیارتوں کے لیے جاتے ہیں، وہاں پہ عبادات اپنی کرتے ہیں. وہ تمام پلیسز ایک طرف، اور ہمارے پاس بلوچستان میں جو تیرتھ کا پلیس ہے، سب سے امپورٹنٹ پلیس ہنگلاج ہے ہمارے پاس، جہاں پر اکثر دفن ہے. اس کو مقدس ترین مقام وہ مانتے ہیں، مگر ان کے ایکسیس میں نہیں ہے انڈیا والوں کے. اگر ہم وہاں پر ٹورزم وغیرہ کا کام شروع کریں، اگر ہم اس کو وہاں پر بہترین سورسز پیدا کریں، وہاں پر پکی سڑکیں لے جائیں، وہاں پر جانے کا راستہ ٹھیک نہیں ہے، وہاں پر میلے وغیرہ لگائے جائیں، آپ دیکھیے کتنی آبادی وہاں پر جو ہے وہ وزٹس وغیرہ کے لیے آئے گی. اسی طرح مریم آباد کے علاقے میں ڈیولپ کریں اور ٹیکسلا وغیرہ کے لیے آپ ٹور پیکیجز وغیرہ بنائیں. کیونکہ آپ آج سے تقریباً 18 سال پہلے جب میں گیا تھا ٹیکسلا میں، میرا پہلا وزٹ تھا وہاں پر، تو مجھے ایک بات پہ شدید حیرت کا جھٹکا لگا وہاں جا کر کہ وہاں بڑے بڑے بل بورڈز وغیرہ اور یہ سب چیزیں لگی ہوئی تھیں جن کے اوپر لکھا ہوا تھا تھائی ایئر وے کی طرف سے کہ آپ ہمارے ساتھ پاکستان کے زیارتوں کے پیکج لیں، ہم آپ کو ٹیکسلا پنجاب سے لے کے کے پی کے تک جتنے بدھسٹ مونیومنٹ ہیں ان کا ٹور وہاں پر آپ کو کروائیں گے. تو تھائی ایئر ویز نے اس طرح کے پیکج آج سے 18 سال پہلے سے شروع کر رکھے تھے. ہماری آج تک پی آئی اے نے تو ایسا نہیں کوئی پیکج ڈیفائن کیا کہ وہ بدھسٹ دنیا بھر کے بدھسٹ لوگوں کو دعوت دیں کہ بھئی آپ زیارتوں کے لیے آئیں ٹیکسلا، جو کہ مہاتما بدھ نے ادھر کتنے علاقوں میں وقت گزارا ہوا ہے، وہاں پر وہ کتنا مقدس مقامات سمجھتے ہیں. وہاں پر ہمارے پاس کیسی ایسے آئیڈلز اور مورتیاں ہیں مہاتما بدھ کی جس کو وہ بہت زیادہ مقدس مانتے ہیں، اس کو دیکھنے کے لیے دور دور تک سے آتے ہیں. تو یہ ہم ٹورزم کے تھرو ہم لوگ بلین آف ڈالرز کما سکتے ہیں.
जी सर, मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूंगी कि ये जो मंदिर का जो सिलसिला है शुरू हुआ कुछ इस्लामाबाद में, उसको भी आप बताएं इस बारे में, आप क्या सोचते हैं उस बारे में और क्या कहना चाहेंगे? अच्छा, इस्लामाबाद के मंदिर को मैं जिस तनाज़ुर में देखता हूँ ना, बहुत से लोग इत्तेफ़ाक भी करते हैं मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से, बहुत से लोग जो हैं इख्तिलाफ़ भी करते हैं मेरे व्यू पॉइंट से। बहरहाल जहाँ तक मेरा ताल्लुक है, मेरी ज़ाती राय का ताल्लुक है, तो इस्लामाबाद में मंदिर खैर बनाने की ज़रूरत तो कतई नहीं थी। हुकूमत ने ये जिस बेसिस पे फ़ैसला किया, बेसिकली हुकूमत का शायद ये इंटेंशन रही है बीच में कि इस्लामाबाद जैसे जो वफाकी आपका एरिया है, वहाँ पर एक मंदिर की तामीर करने के बाद दुनिया भर में एक ग्लोबली पाकिस्तान को जो है वो उजागर किया जाएगा कि अपने फेडरल एरिया में, अपने दारुल हुकूमत में एक मंदिर खड़ा किया गया है। बट उसके जब अदर एस्पेक्ट्स की तरफ मैं नजर दौड़ाता हूं तो मुझे ये समझ नहीं आता कि उस मंदिर का उसके अलावा बेनिफिट क्या होगा। आप हिंदू कम्युनिटी को क्या जाती तौर पे बेनिफिट दे रहे हैं, उनको उनको क्या इससे बेनिफिट, क्या फवायद वगैरह हासिल होंगे। एक ऐसा शहर जहां पर 150 से ज्यादा हिंदू मौजूद ही नहीं है, उनके लिए आप अरबों रुपया लगाकर आप वहां पर करें, यही आप उनकी कम्युनिटी की डेवलपमेंट पे कुछ अरब रुपया खर्च कर दें तो शायद वो ज्यादा बेहतर हो। और अगर आपका यही आपके जहन में ऑप्शन है कि नहीं आपने मंदिर ही बनाना है, तो इस्लामाबाद के बिल्कुल ट्विन सिटी जो है रावलपिंडी, वहां पर 50 से ज्यादा तारीखी मंदिर हैं जो कि बंद पड़े हैं, उनकी रेस्टोरेशन अभी तक नहीं आज तक हो पाई। किसी जगह पे गोदाम बन चुका है, किसी मंदिर में दुकान खुली हुई है, किसी मंदिर में लोग रिहाइश पजीर हैं, अब घर बन चुका है वहां पर। अगर आपको इस बात का इतना है कि इसको बतौर यानी मंदिर जो है इसको इबादत के लिए लोग इस्तेमाल करेंगे, हिंदू कम्युनिटी को इसलिए ये मंदिर बनाकर देना चाहिए, तो जो 50 मंदिर रावलपिंडी में खुले उनमें से कोई से 5 मंदिर आप रेस्टोर कर दें, दोबारा वापस उनको हैंड ओवर कर दिया जाए हिंदू कम्युनिटी को कि उन्होंने अपनी जो भी पूजा पाठ वगैरह, और वैसे भी रावलपिंडी में ज्यादा हिंदू आबाद है इस्लामाबाद के मुकाबले में, वो हैंड ओवर नहीं किया जा रहा। हालांकि उस पर बहुत लेस रेवेन्यू उस पर खर्च होगा, पाकिस्तान का बहुत ही कम खर्च में ये सब कुछ हो जाएगा। शायद अब अंदर की आप बात नहीं मालूम कि न जाने किन खातों की वजह से इस्लामाबाद में अरबों रुपया खर्च करने को तैयार है, लेकिन रावलपिंडी में कुछ लाख खर्च करके उन मंदिरों को रेस्टोर नहीं किया जा रहा। उसके अलावा आप जैसे भी आपने टूरिज्म की भी बात की थी, अगर हम ये देखें कि कौन सी चीज हमारे लिए कितना वायबल कोई ऑप्शन रहेगा, तो हमारे पास साउथ पंजाब में नॉर्थ पंजाब के मुकाबले में काफी ज्यादा हिंदू आबाद हैं। तो अगर आप साउथ पंजाब में मुल्तान में प्रहलाद का मंदिर है, अगर आप उस मंदिर, और वो इस वक्त यानी उसको बाबरी मस्जिद की शहादत के वक्त वो मंदिर भी शहीद कर दिया गया था, अगर उस मंदिर को दोबारा से तामीर नए सिरे से कर दिया जाए तो वो मुकद्दस तरीन मकामात में से शामिल है, क्योंकि बकौल हिंदू कम्युनिटी के जो विष्णु देवता के जो अवतार थे नरसिम्हा के रूप में, वो उसी जगह पर नाजिल हुए थे। तो उस मंदिर को अगर दोबारा रिस्टोर करवा दिया जाए तो वहां पर पॉपुलेशन भी हजारों लाखों की तादाद में है, उन लोगों के लिए भी बहुत इजीली एक्सेसिबल होगा उस मंदिर में आना। और दूसरी बात यह कि वो मंदिर कल्चरली और रिलीजियसली और हिस्टोरिकली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो साइट बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि आप देखें होली का त्यौहार जो दुनिया भर में मनाया जाता है, यूरोप के लोगों ने होली मनाना शुरू कर दी, अमेरिका के लोगों ने होली मनाना शुरू कर दी, होली का त्यौहार मुल्तान से शुरू हुआ है, प्रहलाद के मंदिर वाली जगह से। वो साइट जहां पर नरसिम्हा नाजिल हुआ, वहां पर उसने अपने कारनामे दिखाए और फिर उस जगह को से होली का त्यौहार जो है उसने जन्म लिया। तो क्या अगर आप उस साइट को रिजर्व कर लेते हैं, दोबारा से उस साइट की प्रिजर्वेशन के बाद उधर मंदिर बनाते हैं, वहां पर ये तमाम फेस्टिवल्स को दोबारा से ओरिजिनेट करवाते हैं, तो क्या वहां पर बिलियन ऑफ रेवेन्यू आपको नहीं मिलेगा? दुनिया के कोने कोने से लोग वहां होली मनाने नहीं आएंगे, जो दुनिया इंडिया जाती है वो ये चीजें देखने के लिए पाकिस्तान आएगी। तो मेरे ख्याल में इस्लामाबाद में मंदिर बनाने का ऑप्शन मुझे कहीं से इतना वायबल नहीं लगता, सिवाय इस बात के दुनिया में भर में वाहवा होगी पाकिस्तान के लिए, और शायद कोई इसका इतना कोई हिंदू कम्युनिटी को कोई फायदा पहुंचने का चांस नहीं है। जी सर, मैं अपनी ऑडियंस से कहना चाहूंगी कि आप जरूर अपने क्वेश्चंस पूछें हमसे आके कमेंट सेक्शन में। इस सेशन के एंड में हम आपके क्वेश्चंस के आंसर्स करेंगे। तो सर अब आप ये बताइए कि मीडिया का क्या रोल है इंटरफेथ हार्मनी में? देखिए, मीडिया का तो हमेशा से ही बहुत ही नेगेटिव रोल रहा है। मीडिया, हालांकि बाकी मुख्तलिफ ममालिक में आप देखिए कि मीडिया जो है वो बहुत सारे ऐसे यानी कुछ नापसंदीदा वाक़यात ऐसे होते हैं जिनको किसी हद तक कवर करने की भी कोशिश करता है, बहुत सारे जो पॉजिटिव वे में जो बातें हो रही होती हैं उनको बहुत ज्यादा उजागर करने की भी कोशिश करता है। बट अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में ये सब चीजें मीडिया बहुत रिवर्स अंदाज में चलाता है। यहाँ पर छोटी से छोटी कोई नापसंदीदा वाक़यात होते हैं, मीडिया उनको उनकी पट्टियां चलाएगा, मीडिया उनकी ब्रेकिंग न्यूज देगा, मीडिया उसको एग्जैजरेट करके बताएगा। देखिए, कोई अफसोसनाक वाकया होता है, यानी हम कहते हैं कि भाई 4 लोग अगर जख्मी हुए हैं किसी जगह पे, मीडिया कहेगा जी 14 लोग जख्मी हो गए।
दूसरे ममालिक में, यूरोप में देखें, यूएस में देखें, ऐसे वाकयात हर जगह होते हैं, मुसलमानों के साथ भी होते हैं, नॉन मुस्लिम्स के साथ भी होते हैं, मगर उसका ये मतलब नहीं होता कि मीडिया उसको इस तरह से नेगेटिव वे में फैलाए कि पाकिस्तान की दुनिया भर में बदनामी हो। तो मैं तो कहता हूँ कि पाकिस्तान को अगर दुनिया भर में जी सर, मैं इंटरप्ट कर रही हूँ, सॉरी आपको। मैं चाहूंगी कि आप इस पॉइंट को भी बीच में ऐड करें। आज का दौर में हमारे मुल्क में एक नया ट्रेंड स्टार्ट हुआ है कि फलां शख्स ने फलां फॉरेन कंट्री की लड़की से शादी की और वो हमारे मुल्क में भाभी बन के आए। ये मैं सोशल मीडिया पे इतना ज्यादा ट्रेंड देख रही हूँ, इसको आप कैसे डिस्क्राइब करेंगे साथ में? ये ना सिर्फ ये सोशल मीडिया पे बहुत ट्रेंड चल रहा होता है, बल्कि हमारे बहुत सारे चैनल्स भी इन चीजों को हाईलाइट कर करके दिखा रहे होते हैं अपने चैनल पे कि भाई इस तरह से ये पोलैंड से एक भाभी आ गई, यूएस से भाभी आ गई, यूके से भाभी आ गई। ये लेकिन और ये सब जब खबरें चल रही होती हैं और मीडिया में उनकी तस्वीरें और उनकी वीडियोस और उनके इंटरव्यू नशर किए जा रहे थे, इस चीज की तरफ कोई भी नहीं देखता कि माशाल्लाह के वो उन लोगों की इंटेंशन क्या थी। जो लड़के होते हैं 22-24 साल के लड़के जो इंटरनेट पर इस तरह के अफेयर्स वगैरह चला के शादियां कर लेते हैं, जो खवातीन आई होती हैं वो उनसे उम्र में 2 गुना या 3 गुना ज्यादा उनसे उम्र रसीदा होती हैं, और फिर पता चलता है कि जी वो इधर से डॉक्यूमेंटेशन वगैरह सारा करवा कर अब उनको वो साथ ले जा रही हैं। तो इससे क्या वाकई ये चीज सामने नहीं आ जाती कि उन्होंने जस्ट उसकी नेशनलिटी के लिए, यूएस ग्रीन कार्ड के लिए या यूरोप में सेटल होने के लिए उन लड़कों ने इस तरह का वो इकदाम किया है। और मुझे नहीं पता कि मीडिया इस चीज को भी क्यों इतना बढ़ा चढ़ा के दिखाता है कि जी भाभी आ गई, भाभी भाई को भी ले गई, भाई अब घर जमाई बन गया यूरोप में सेटल होने के लिए या यूएस में सेटल होने के लिए। तो ये इस तरह की बेजोड़ शादियां, और मैं खुद भी जब कभी कभी वीजा वगैरह के लिए कभी मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स में जाएं या हम कभी किसी एम्बेसी में जाएं, वहां पर भी हम ये देख रहे होते हैं कि काफी उम्र रसीदा किस्म की खवातीन आई होती हैं, मुख्तलिफ जो छोटे शहरों के लड़के होते हैं उनके साथ उनका जो अफेयर के बाद सेटिंग हुई होती है, शादी वादी हो गई होती है, वो डॉक्यूमेंट्स बना रही होती हैं कि जी अब इनको हमने साथ लेकर जाना है। तो मेरे ख्याल में ये कोई इतना फख्र करने वाली बात नहीं है। ये यूरोप और यूएस तक रसाई हासिल करने के लिए ये अब इस सोशल मीडिया को गलत पैराई में इस्तेमाल किया जा रहा है। जी, आपने बहुत अच्छा बताया। मैं तो कहूंगी कि नौजवान जो इतनी मेहनत जो है इस चीज में लगाते हैं कि हम नई भाभी लाएं वहां से और बाहर जाएं, वो किसी और काम में लगाएं तो शायद मुल्क तरक्की कर ले। जी हाँ। मैं अपनी ऑडियंस को बताती चलूं कि आज हम इंटरफेथ हार्मनी पे बात कर रहे हैं कि कैसे मुल्क को तरक्की की तरफ लेके जा सकता है। तो अब आप ये बताइए कि अगर इंटरफेथ हार्मनी नहीं है हमारे मुल्क में तो उसके क्या नुकसानात होंगे हमें? देखिए, बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी ना होने के सबब जो नुकसान है, बज़ाहिर हम उन चीज़ों के ऊपर इतनी ज़्यादा तवज्जो नहीं देते, या हम आई डोंट नो कि ऐसा क्यों हो रहा है कि हम लोग साल से इस चीज़ को जानबूझकर इंटेंशनली इग्नोर कर रहे हैं। हम ये नहीं देख रहे कि हम लोगों ने यानी इतने सालों में जो एक दूसरे से फासले कायम किए हैं, एक दूसरे को एक्सेप्ट करना हम लोगों ने बंद कर दिया, एक दूसरे के बारे में इतनी सारी मिसअंडरस्टैंडिंग्स और मिसकॉन्सेप्शंस डेवलप कर लिए एक दूसरे के साथ। उसके बाद आज हम उसके क्या नताइज भुगत रहे हैं? आज उसके नताइज हम ये भुगत रहे हैं कि आज हमारे यानी पाकिस्तानी होते हुए मुख्तलिफ रिलीजन्स के लोग, मुख्तलिफ सेक्ट्स के लोग एक दूसरे के गिरेबान पकड़ रहे हैं, एक दूसरे के की जो सेक्रेड प्लेसेस हैं उनके बारे में गलत किस्म की जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं, सोशल मीडिया पर इस तरह की गलत उल्टी सीधी पोस्ट लगाकर एक दूसरे के जज्बात को ठेस पहुंचा रहे हैं। और ये चीज यहाँ तक महदूद नहीं रहती, एक दूसरे से इस तरह नफरतें कायम करके जो नापसंदीदा वाकयात होना शुरू हुए हैं मुल्क में, उसको बाज लोगों ने और ज्यादा हवा देना शुरू कर दी, और इसकी वजह से ग्लोबली हमारा नाम खराब हो रहा है पाकिस्तान का। कि यानी लोगों का कहना है कि यहाँ पे लोगों में टॉलरेंस नहीं है, लोगों में पेशेंस नहीं है, लोग यानी इंटर रिलीजन किसी किस्म की आपस में यानी क्लैशेस हो रहे हैं, और लोग एक दूसरे के गिरेबान पकड़ रहे हैं, एक दूसरे की इबादत खानों पे अटैक्स कर रहे हैं। इस तरह की चीजों को बढ़ा चढ़ा के पाकिस्तान को दुनिया भर में बदनाम किया जा रहा है। जी, आपने बिल्कुल ठीक कहा। जो ऑडियंस हमसे क्वेश्चंस पूछ रही हैं, हम आपके क्वेश्चंस का जरूर आंसर करेंगे इस सेशन के एंड में। तो अब मैं आपसे पूछना चाहूंगी, मजहबी हम आहंगी के बारे में इस्लामी नुक्ता नजर क्या है? हमारा मजहब क्या कहता है इस बारे में? देखें, दीन इस्लाम को अगर हम लोग दीन इस्लाम की अगर हम बात करते हैं ना, तो दीन इस्लाम ने मजहबी अक़लियतों के जितने हकूक बयान कर रखे हैं वो शायद ही दुनिया के किसी और मजहब में इतने तफसील के साथ, इतनी तफसीर के साथ बयान किए गए हों। दीन इस्लाम के मुताबिक जो है, ये जो रिलीजियस मिनॉरिटीज होती है ना, इनके लिए एक बड़ा खूबसूरत लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है, जिमी का लफ्ज बनता है जिम्मेदारी से, कि जो आपकी रिलीजियस मिनॉरिटीज होती हैं एक इस्लामिक स्टेट में, वो स्टेट की जिम्मेदारी होती हैं।
ان کے حقوق مسلمس کے مقابلے میں بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں, کیونکہ ان کو ہر طرح کا تحفظ دینا, ان کے حقوق کا تعین کرنا, ان کی عبادت گاہوں وغیرہ کا خیال رکھنا, یہ ساری اسٹیٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے. انفارچونیٹلی جب یہ پاکستان بنا تھا اس وقت قائد اعظم نے اس کو بہت اوپنلی ڈکلیئر کیا تھا کہ پاکستان میں رہنے والی مذہبی اقلیتیں اپنے ہر طرح سے اپنے تحفظات جو ہیں ان کے مکمل کے جائیں گے, وہ اپنے حقوق پورے کرنے کے لیے ہر طرح سے آزاد ہیں. لیکن انفارچونیٹلی ود پیسج آف ٹائم یہ ان چیزوں کو جو ہے نا بھولتے گئے, اور خاص طور پہ ہمیں یہ بھی کہوں گا ہماری گورنمنٹ نے, ہمارے سیاستدانوں نے, لوگوں نے اکثر اس طرف زیادہ توجہ نہیں دی. خاص طور پہ منورٹیز وغیرہ جو ہیں ان کو ہمیشہ ایک قدم پیچھے رکھا گیا, ان کو شانہ بشانہ کھڑے ہونے کا موقع بھی نہیں دیا گیا. تو اگر دین اسلام کے بارے میں ہم بات کریں تو آپ دیکھیں دین اسلام میں خود کتنی خوبصورت مثالیں موجود ہیں کہ میں اور کسی کی مثال نہیں دیتا, میں مثال دوں گا سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی, کہ آپ دیکھیے کہ وہ کس قدر ٹالرنس, کتنا پیشنس, کتنی محبت, کتنے اخلاق, کتنی رواداری کا پیکر تھی, کہ ان کے اوپر کچرا پھینکنے والی جو کافر عورت تھی وہ اس کو بھی مسکرا کر دیکھتے تھے ہر بار کچرا پھینکتے پہ, اور جس دن اس نے کچرا نہیں پھینکا تھا اس دن وہ پریشان ہو گئے کہ نہ جانے آج کیا بات ہے, خیریت ہے, آج اس نے میرے اوپر کچرا نہیں پھینکا. اس کا وہ حال چال پوچھنے گئے, دیکھا کہ وہ بیمار پڑی ہے تو انہوں نے اس کے گھر کی صفائی کی, اس کو اپنے ہاتھوں سے کھانا پکا کر کھلایا, اپنے سلوک سے اس کو متاثر کیا. تو دین اسلام کا پیروکار ہو کے کیا ہماری اخلاقی ذمہ داری نہیں بنتی کہ ہم اسی سیرت طیبہ کو فالو کریں کہ جس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نان مسلمز کے ساتھ برتاؤ, کہ وہ اپنی امانتیں تک ان کے پاس آ کے رکھواتے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی امانتیں اپنے پاس رکھتے. اور جب وہ مدینہ ہجرت کر رہے تھے تو تب بھی دیکھیں کتنی خوبصورت مثال کہ اس وقت سب سے زیادہ امانتیں ان کے پاس کفار مکہ کی پڑی ہوئی تھیں, جن کو وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کے سپرد کر کے آئے کہ میں جا رہا ہوں, یہ امانتیں ان لوگوں تک پہنچا دینا جن لوگوں نے میرے پاس یہ امانتیں رکھوائی تھیں. تو ہمارا تو اسلام اتنی خوبصورتی کا پیکر ہے اور اتنی خوبصورت یعنی تلقین کرتا ہے, ایون کہ یہاں تک احادیث موجود ہیں کہ آپ ایک مکمل مسلمان ہو ہی نہیں سکتے اگر آپ پیٹ بھر کر کھائیں اور آپ کا پڑوسی جو ہے وہ بھوکا سوئے. اب آپ دیکھیں اس حدیث میں کہیں بھی آپ کے پڑوسی کا مذہب ڈیفائن نہیں ہوا ہوا. اگر آپ کا پڑوسی کرسچن بھی اور وہ بھوکا سو رہا ہے تو خود آپ کا ایمان جو ہے وہ خطرے میں پڑ رہا ہے. آپ نے اپنے کرسچن پڑوسی ہے, آپ کا ہندو پڑوسی ہے, آپ کا سکھ پڑوسی ہے, آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے. وہ آپ کے پڑوس میں پڑوسیوں کے اسلام نے کس طرح کے حقوق ڈیفائن کیے ہوئے ہیں. تو ان سب باتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے ہمیں دین اسلام کی روشنی میں. جی سر اب میں آپ سے نیکسٹ کوسچن یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ہم دیکھتے ہیں مائنورٹیز میں سب سے زیادہ ہندوز کو کرٹیسزم کا شکار بنایا جاتا ہے, اور ہم بعض اوقات یہ بھی کوٹ کرتے ہیں کہ انڈیا میں جو مسلمان پہ مظالم ہو رہے ہیں ہندوؤں کی طرف سے, تو کیا ہم ان کا بدلہ جو ہمارے ملک میں مسلمان ہیں ان سے لے سکتے ہیں؟ کیا یہ ٹھیک ہے؟ یہ آپ نے بہت اہم سوال اٹھایا, کیونکہ دیکھیے پاکستان میں اس وقت بہت سارے مذاہب کے ماننے والے لوگ رہتے ہیں. یہاں پہ مسیحی برادری بھی ہے, یہاں سکھ برادری بھی ہے, پارسی بھی رہتے ہیں, ہندو بھی رہتے ہیں, بہت سارے مذاہب کے ماننے والے یہاں پر رہتے ہیں, ان کے جیوز بھی رہتے ہیں پاکستان میں. لیکن آپ دیکھیں جس طرح کی ڈسکریمنیشن کا نشانہ ہندو کمیونٹی کو بنایا جاتا ہے نا, وہ اور کسی کمیونٹی کے ساتھ ویسا برتاؤ نہیں کیا جاتا. ہم لوگوں کا ایک مائنڈ سیٹ ایسا ڈیولپ ہو گیا ہے پاکستانیوں کا, انڈیا سے نفرت کرتے کرتے, کہ ہم نے جو پاکستان میں رہنے والی ہندو پاپولیشن ہے اس کو بھی انڈیا کے ساتھ منسلک کر دیا. حالانکہ یہ بہت غلط ہے. اگر یہی ہم دیکھتے ہیں کہ جب انڈیا کی ہم بات کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ جی انڈین مسلمز کے ساتھ انڈیا کا برتاؤ ایسے ہے, تو کیا ہم انڈیا کو فالو نہیں کر رہے؟ کیا ہم خود انڈیا کے نقشے قدم پہ نہیں چل رہے اگر ہم اس انڈیا کا بدلہ پاکستانی ہندو کمیونٹی سے لینا شروع کر دیں؟ آپ دیکھیں بابری مسجد کی شہادت ہوئی, بہت افسوس کی بات ہے, نہیں ہونا چاہیے تھا ایسا. اس کا بدلہ پاکستانیوں نے کس طرح سے لیا؟ انہوں نے پاکستان میں جو ہندو کمیونٹی کے مندر تھے ان پر جا کر اٹیک شروع کر دیے, جو کہ سراسر ایک غلط اقدام تھا. ایک مسلمان اور ایک پاکستانی ہونے کے ناطے وہ ہمارے پاکستانی بہن بھائی تھے, ہمارے پاکستانی پڑوسی تھے وہ, اور آپ لوگوں نے ان کے مندر جا کر تباہ کرنا شروع کر دیے, جو بالکل ایک غلط اقدام تھا پاکستانیوں کا. تو اور دوسرا یہ کہ ہمارا جو سلیبس ہے نا, ہم جو اپنا مطالعہ پاکستانیہ سوشل اسٹڈیز کا سبجیکٹ پڑھتے ہیں, میرے خیال میں اس میں بھی بہت ساری امینڈمنٹس ہونے کی ضرورت ہے. اس میں ہم نے بہت سے ایسے الفاظ, بہت سے ایسے جملے, ہم خاص طور پہ ہم کبھی اپنی پاکستان اسٹڈیز کی بک میں نے آج تک ایسا جملہ نہیں دیکھا کہ کانگریس نے پاکستان نے مسلم لیگ کے خلاف سازشیں کی. ہم ہمیشہ یہ لکھتے ہیں ہندوؤں نے مسلمانوں کے خلاف سازشیں کی. اس طرح جب آپ ایک چھوٹے سے کچے ذہن کے بچے کو اس طرح کے جملے پڑھا کے بڑا کریں گے تو آٹومیٹکلی وہ کیا ہندو لوگوں سے نفرت نہیں کرنے لگے گا, چاہے ان کے رہائش پاکستان میں ہو یا انڈیا میں.
وہ कांग्रेस से पार्टी से नहीं नफरत करेगा, वो हिंदू रिलीजन से नफरत करेगा। हालांकि कांग्रेस में खुद कितने मुसलमान लोग शामिल थे, मौलाना अबुल कलाम आजाद जैसे बहुत बड़े जय्यद उल आलिम थे, मुसलमान थे, वो कांग्रेस में शामिल थे। उनसे किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। लोग पाकिस्तानी हिंदुओं को निशाना बनाते हैं, और मैं इस बात पे भी हैरान हूं कि देखें डिस्क्रिमिनेशन की आप इंतहा देखें। अब पाकिस्तान में जैसे सिख कम्युनिटी रहती है, एक बाजार से अगर आप किसी सरदार को गुजरते हुए देखेंगे ना, तो आप देखेंगे लोग अपना दुकानदार अपना काम छोड़ के उनको देखने लग जाएंगे। कुछ लोग उनको आवाजें देंगे, सरदार जी सत श्री अकाल, सरदार जी क्या हाल है। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो उनको कहेंगे सरदार जी आए आके एक कप चाय पीते हैं। अब उनको क्या दिलचस्पी है किसी सिख रिलीजन में, उनको कोई दिलचस्पी नहीं है, उल्टा उनका कंफर्ट लेवल है सिख मजहब के साथ। लेकिन अगर उस बाजार से कोई हिंदू जा रहा होगा ना तिलक लगा कर अपने गेटअप में, जो लोग काम कर रहे होंगे ना, वो एक दफा उसको नफरत की नजर से जरूर देखेंगे। इस डिस्क्रिमिनेशन को खत्म करने की जरूरत है, अपने आगे यंगर जनरेशन को एजुकेट करने की जरूरत है, स्पेशली जो हमारे निसाब में शामिल हुई हुई है ना गलत अल्फाज, उनको अमेंड करने की जरूरत है। जी ठीक है, आपने बहुत अच्छा आंसर किया मेरे क्वेश्चन का। अब मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि एक तो हम माइनॉरिटीज को कैसे प्रमोट कर सकते हैं, दूसरा मैंने एक्नॉलेज किया कि यहाँ पर जैसे आपने सिखों का बताया, तो ये मेरी नज़र से भी गुजरा है। हमारे अपने एरिया में जहाँ पे मैं रहती हूँ, यहाँ पे नज़दीक में एक सिख है जो हिकमत का काम करते हैं, और वो बड़े माने जाते हैं। यहाँ पर काफ़ी सारे लोग डॉक्टर्स को छोड़ के उनके पास जाते हैं। तो हम कैसे डिफरेंट माइनॉरिटीज से अच्छे स्किल्स ले सकते हैं ताकि हम इंटरफेथ हार्मनी को प्रमोट कर सकें अपने मुल्क में? ये बहुत ही एक अहम नुक्ता है, खासतौर पे ना सिर्फ इंटरफेथ हार्मनी को प्रमोट करने का, बल्कि अक़लियतों के भी को भी यानी मौशी लिहाज से प्रमोट करने का। आप देखें हमारे यहाँ मुख्तलिफ रिलीजन से जुड़े हुए लोग जो हैं, वो कुछ उनके पास कुछ ना कुछ ऐसा हुनर, ऐसा टैलेंट मौजूद है जो आपको मेजॉरिटी वाली आवाम में नहीं नजर आएगा। अब आपने जिस तरह से सिख कम्युनिटी का कहा कि वो माने हुए हकीम है, और इतने बड़े हकीम है और इतने मारूफ हकीम है कि लोग डॉक्टर्स को छोड़कर उनके पास आते हैं कि हिकमत के थ्रू हम अपना इलाज करवाएं। आप यकीन मानिए ये नस्ल दर नस्ल बहुत सारी सिख कम्युनिटी में ऐसे लोग हैं जो नस्ल दर नस्ल हिकमत का काम करते आ रहे हैं। अगर हम इनको प्रमोट करें, इनको हम प्रमोट नहीं करते अनफॉर्चुनेटली, अगर इनको प्रमोट किया जाए इस लेवल पर, इनसे लोगों को सीखने का मौका दिया जाए, हमारी मेजॉरिटी वाली पब्लिक भी इनसे अगर कुछ सीखने में शर्म नहीं है, अगर उनसे किया जाए तो ये भी प्रमोट होंगे और इनका काम भी आगे बढ़ेगा और इनको माशी तौर पे भी ये ज्यादा मुस्तहकम होंगे। उसी तरह अगर आप हिंदू कम्युनिटी को देखते हैं, हिंदू कम्युनिटी के पास एक ऐसा अछूता टैलेंट है कि ये लोग तिजारत बहुत जबरदस्त अंदाज में करते हैं। आप पंजाब में तो खैर हिंदू कम्युनिटी इतनी ज्यादा तादाद में आबाद नहीं है, लेकिन अगर आप अंदरून सिंध की तरफ चले जाएं तो वहां पर बहुत सारे ऐसे देहात और ऐसे शहर हैं जहां पर हिंदू मेजोरिटी में है, और उन यानी उधर हिंदू मर्चेंट का लफ्ज इतना ज्यादा मारूफ है कि लोग जो है उनसे तिजारत के गुर सीखने के लिए उन लोगों से राब्ता करते हैं कि भाई अपने हर काम में उनसे कोई ना कोई मशवरा वगैरह लिया जाता है। तो तिजारत वगैरह का हुनर वहां अगर आपने सीखना है तो आप हिंदू कम्युनिटी से सीखे। फिर बहुत सारी ऐसी प्रोडक्ट्स भी हैं कि जो हिंदू कम्युनिटी के अलावा कोई और शायद वो प्रोडक्ट्स बनाने में इतना माल नहीं रखता। अब जैसे हम ये शिकारपुरी अचार का अगर मैं आपके सामने जिक्र करूं, पूरे पाकिस्तान में मशहूर है, लेकिन बहुत कम आवाम ये जानती है कि वो हिंदू कम्युनिटी बनाती है जो असल शिकारपुरी अचार है, वो मुसलमानों का बनाया हुआ नहीं। और अगर मैं अक्सर दोस्तों को जब ये बताता हूँ कि भाई ये मुझे किसी हिंदू दोस्त ने मुझे ये अचार गिफ्ट किया, अक्सर लोग कहते हैं यार हिंदू के आज का बना हुआ अचार है यार, ये हम नहीं खाएंगे। लेकिन जब मैं उनको बताता हूँ कि भाई वो जो आप शिकारपुरी अचार जाकर इतना कीमती लेकर आते हैं ना, वो सारा वो हिंदू कम्युनिटी के बनाया हुआ अचार होता है, तो लोग हैरान रह जाते हैं इस बात पे। इसी तरह मसीही जो हमारी है अवाम, ये बेसिकली जब पाकिस्तान बना था तो मसीही अवाम वो थी जिनका ताल्लुक जो है वो एजुकेशन सेक्टर से था। ये दरस व तदरीस का काम करते थे, इनके हाथों में किताबें लेके झाड़ू पकड़ा दिए गए। तो आप और इस वक्त भी लेकिन ये कि ये टैलेंट से खाली अभी भी नहीं है। बचपन से आप देखें कि इनके पास चर्च में जैसे म्यूजिक का और गाने वगैरह का काम हो रहा होता है। आप देखिएगा जो क्रिश्चियन कम्युनिटी में इतने अच्छे आपको सिंगर्स मिलेंगे, आपको इतने अच्छे म्यूजिशियंस मिलेंगे, अगर आप उनके टैलेंट को यूटिलाइज करें तो क्या हर्ज जाए इसमें। उनको आगे आने का मौका बहुत कम दिया जाता है। तो ये हमारे यानी हर मजहब से रिलेटेड जो लोग हैं, इनके हाथों में कोई ना कोई हुनर जरूर मौजूद है। उस हुनर को कैश करने की जरूरत है। आप उनका हुनर कैश करके उनको मजीद आगे बढ़ने का मौका दें। आप बैनुल अक़वामी सतह पे आपको इस्लामाबाद में मंदिर दिखाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप इन लोगों को दिखाइएगा कि ये मंदिर हमारा एक डेकोरेशन पीस हमारी प्रोडक्ट नहीं है। ये जो कम्युनिटीज में लोग एक्सेल कर रहे हैं, ये हमारी प्रोडक्ट्स हैं।
صحیح. میں اپنی آڈینس سے کہنا چاہوں گی، ایک سوال کے بعد ہم آپ کے کوشچنس کو آن ایئر کریں گے. تو اب آپ یہ بتائیں کہ اقلیتوں کو کیا چیز جو ہے وہ ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے؟ ان کو بھی تو ہونی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے نا ملک کی خاطر. وہ بھی کچھ اس طرح کی حرکتیں جی کرتے ہیں جی. جو ملک کا نام بدنام کرتی ہیں. اچھا، یہ اب جس طرح سے یعنی مجھے کافی یہ باتیں جو ابھی تک میں نے کی، اس میں نے جو میجورٹی کی عوام تھی، مسلمان عوام تھی، ان کی اخلاقی ذمہ داریوں کا میں نے ذکر کیا. اور مجھے اندازہ تھا کہ شاید اکثریتی عوام یہ سوال ضرور آگے میرے اٹھائیں گے کہ بھئی آپ نے ہمارے فرائض تو بتا دیے، جو اقلیتی برادریاں ہیں ان کے فرائض پہ آپ نے کوئی روشنی نہیں ڈالی. تو میں ان کے لیے بھی یہ چلتا، کیونکہ دیکھیں اپنی آپ کو بہتر بنانے کی گنجائش جو ہوتی ہے نا، وہ ہر کمیونٹی میں ہوتی ہے. ہر کوئی بھی یہ نہیں میں کہوں گا کہ جی کوئی بالکل ہیرا ہے، کوئی پتھر ہے، یا کوئی بالکل یعنی کہ ہر کسی قسم کے فلا سے، کسی قسم کی مسٹیک سے پاک ہے. ایسا کوئی بھی نہیں ہوتا، پرفیکٹ کوئی بھی نہیں ہے. ہر کسی کو اپنے کام میں، اپنے اندر، اپنے رویوں میں بہتری لانے کی ضرورت ہے. اور یہ ہماری بہت ساری مینورٹی میں بھی بہت ساری ایسی کمیونٹیز ہیں جن کو اپنے اندر بہتری لانے کی ضرورت ہے. اس میں سب سے پہلے میں بات کروں گا ہندو کمیونٹی کی. ہندو کمیونٹی کا اس وقت جو سب سے بڑا ایشو چل رہا ہے، جو اب تک میں نے پنجاب سے لے کے سندھ تک میں نے آبزرو کیا ہے، ان میں اب جو یعنی سپیریئر کاسٹ کے ہندو ہیں، ان میں اپنا ایک سپیریورٹی کمپلیکس ہے جس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. جس کی وجہ سے یہ خود اپنی ہی ہندو کمیونٹیز میں جو لوور کاسٹ کے، یا جن کے یہ لفظ یوز نہیں کرنا چاہتا، یہ شیڈیولڈ کاسٹ بولتے ہیں اپنی ہی کمیونٹی کے بعض لوگوں کو، جو کہ جن کے لیے انٹچبل کا لفظ، اچھوت کا لفظ استعمال ہوتا ہے. اب اس میں آپ دیکھیے کہ یعنی ایک بندہ جو ان کے اپنے ہی مذہب سے تعلق رکھتا ہے، اس کو وہ یہ کہہ کے اس کو ہاتھ تک لگانے کی روادار نہیں ہے کہ جی یہ لوگ جو ہیں یہ چھونے کے قابل بھی نہیں ہے، یہ نچلی ذات کے لوگ ہیں، یہ گندے لوگ ہیں، یا یہ ہمارے برتنوں میں کھائیں گے تو ہمارے برتن ناپاک ہو جائیں گے. خود اپنے ہی مذہب کے لوگوں کے لیے ایسے رویے اپنانا جو کہ بالکل ایکسیپٹیبل نہیں ہے. ایٹ لیسٹ مجھے تو یہ بات پسند نہیں آتی کبھی بھی. ہندو کمیونٹی میں ایک اس چیز کو میں ضرور کہوں گا کہ ہندو کمیونٹی سے وابستہ افراد جو ہے نا، وہ یہ انٹچیبلز والا کانسیپٹ، یہ دلت اور یہ میگھوار کمیونٹیز کے ساتھ یہ غلط قسم کا رویہ اپنانا، یہ بند کر دیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. کم از کم اپنے اندر تو یونٹی پیدا کریں. آپ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پاکستان کے ساتھ یونائٹڈ نہیں ہونے دیا جاتا، میجورٹی فیگرز ہمیں اپنے ساتھ یونائٹ نہیں ہونے دیتی. آپ تو اپنے لوگوں کے ساتھ یونائٹ کئی جگہوں پہ نہیں ہوتے. پھر جہاں پر جیسے بہت ساری کمیونٹیز ایسی ہیں، اب جیسے فورسڈ کنورژنس کے سینز ہوتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ سارے کیسز غلط ہیں یا سارے کیسز جھوٹ پہ مبنی ہیں. بہت ساری سندھ پروونس میں خاص طور پہ ہندو لڑکیوں کے ساتھ جو ہے نا فورس کنورژنس کا سلسلہ چلتا ہے. ان کو زبردستی اغوا کر کے ان کو اسلام قبول کروا کر ان کی شادیاں زبردستی مسلمان لڑکوں سے کروائی جاتی ہیں. یہ میں مانتا ہوں ایسے ہوتا ہے، لیکن 100% ایسے نہیں ہوتا. 50% ایسے ہوتا ہے. 50% کیسز میں کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ وہاں پر ہندو اور مسلم جو ہے وہ ایک ہی محلے میں شروع سے رہ رہے ہوتے ہیں. ایک دوسرے کے گھروں میں آنا جانا ہوتا ہے، ایک دوسرے سے میل ملاپ، ایک دوسرے سے ملنا جلنا، آؤٹنگ، یہ سب چل رہا ہوتا ہے. ان کا فیملی فرینڈشپس ہوتی ہیں. ایسی صورتحال میں کوئی ہندو لڑکی اور مسلمان لڑکے کا افیئر چلتا ہے، وہ لوگ بھاگ کے شادی کر لیتے ہیں. شادی کرنے کے لیے لڑکی کو آبویسلی مسلمان ہونا پڑتا ہے. تب ہندو کمیونٹی یہ نقطہ اٹھاتی ہے کہ بھائی لڑکی نے مسلمان اگر ہوئی ہے اور یہ فورسفلی نہیں کیا گیا اس کو مسلمان، ابھی تک اس سے نماز پڑھنی نہیں آتی، 3 مہینے ہو گئے ابھی تک یہ قرآن کا ایک لفظ نہیں پڑھ کر آپ کو سنا سکتی، اس کا کیا وجہ ہے؟ یہ ضرور فورسڈ کنورژنز ہے. وہ فورسڈ کنورژنز نہیں ہوتی، وہ لو میرجز ہوتی ہیں. لڑکیوں کو کوئی دلچسپی نہیں ہوتی اسلام سے، لڑکیوں کا کوئی ان کو سروکار نہیں ہوتا اسلامی تعلیمات کو اپنانے سے. وہ صرف اپنی پسند کی شادی کے لیے کنورٹ ہوئی ہوتی ہیں، اسی لیے وہ یہ چیزیں نہیں اپنا رہی ہوتی. تو میں یہ نہیں، اور دوسرا یہ کچھ ان کے رواج ایسے چل رہے ہیں. اب آئی ڈونٹ نو ان کے رواج پہ نکتہ چینی کرنا ٹھیک ہے یا نہیں ہے، لیکن بہرحال میں یہ ضرور مینشن کروں گا. ان کے ہاں شادیوں کے بھی بہت سارے مسائل ہوتے ہیں ہندو کمیونٹی میں. ان کے ہاں عجیب رواج ہیں سندھ میں کہ وہاں پر یہ اس طرح کے رواج ہیں کہ آپ اپنے خاندان کی لڑکی سے شادی نہیں کر سکتے. کرنی ہے تو خاندان سے باہر کی کرنی ہے. جو آپ کے خاندان کی لڑکیاں ہیں وہ جسٹ بہن جیسی ہیں. اور نہ صرف یہ بلکہ بعض دیہات ایسے ہوتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں اپنے گاؤں کی لڑکی سے شادی نہیں کرنی، دوسرے گاؤں سے لڑکی بیاہ کے لے کر آئیں گے. تو ایسی صورت میں جب آپ اپنے گاؤں کی لڑکیوں کو بغیر بیاہے بٹھائے رکھیں گے تو obviously ان کا رجحان ادھر ادھر بھٹکے گا. وہ کسی مسلمان بندے کے ساتھ افیئر ان کا چل پڑے گا. ظاہری بات ہے جب ان کی شادیاں نہیں ٹائم پہ ہوں گی تو پھر اس طرح کے واقعات تو سامنے آئیں گے. اسی طرح
اور یہ ہے کہ پھر لیکن اس طرح کی چیزوں کو اچھالنا اور یعنی ایسے کرنا، اور پھر یہ کہ جیسے مسیحی برادری کی طرف میں اگر توجہ دوں، تھوڑی سی آپ کی توجہ دلواؤں، کچھ منٹ مجھے دیجیے گا ایکسٹرا. ناپسندیدہ واقعات ہوئے اور بہت ہوئے، پنجاب میں بہت زیادہ ہوئے، چرچ پہ اٹیک ہوئے، فائرنگ ہوئی، میں مانتا ہوں ایسے واقعات ہوئے اور غلط تھے، ایسے نہیں ہونے چاہیے تھے، ہم کنڈیم کرتے ہیں اس کو ایز اے مسلم، ہم لوگ ان چیزوں کو نہیں قبول کرتے اس طرح کی دہشت گردی کو. لیکن اس کے سائیڈ ایفیکٹس میں کیا سائیڈ ایفیکٹ ہوا؟ جوزف کالونی میں آگ لگائی گئی لاہور میں. یوحنا آباد کے رہنے والے رہائشی جو کہ گھنٹوں دور کی مسافت پہ رہتے ہیں، انہوں نے وہاں جا کر جلے ہوئے گھروں کی تصاویر اتاری. ان کو مختلف جو ہے وہ ملکوں میں روانہ کیا گیا. ان چیزوں کو خود بہت سارے ایسے کرسچن لوگ تھے جو کہ دوسرے ممالک میں گئے، وہاں پر وہ تصویریں وغیرہ اور وہ جلے ہوئے گھروں کی تصویریں پریزنٹ کی اور کہا ہمارے گھر میں آگ لگی ہے، ہم بطور مسیحی محفوظ نہیں ہے پاکستان میں، ہمیں اپنی نیشنلٹی دیں. بہت سارے کرسچن میں ذاتی طور پر جانتا ہوں ان کو، بہت سارے یورپ میں سیٹل ہو گئے، بہت سارے تھے کہ جو کہ ایسٹ ایشین کنٹریز کی طرف گئے، وہ پھنس بھی گئے ایئرپورٹ پر، ان لوگوں کو ریفیوجی کے طور پہ کئی مہینے گزارنے پڑے، پھنس گئے، نہ واپس آنے جوگے نہ ادھر رہنے جوگے. بہت سو کو مشکلات بھی ہوئی، بہت سے سیٹل بھی ہو گئے، لیکن پاکستان کا گلوبلی نام خراب کیا جو کہ ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا. تو ہمارے یہ جو مختلف مذاہب سے وابستہ افراد ہیں، ان کو میں کہوں گا کم از کم پہلے اپنے یہاں یونٹی پیدا کریں، خود کو اس قابل بنائیں کہ آپ آگے آئیں، تعلیم میں ایکسیل کریں، اور بہت ساری چیزیں ہیں جس میں آپ ایکسیل کر سکتے ہیں. آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ میجورٹی کی طرف دیکھنے کی کہ شاید پاکستان کی گورنمنٹ ہمارے لیے کچھ کرے، اس سے پہلے آپ خود اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا سیکھیں. جی، اب ہم اپنی آڈینس کے کوشچن کی طرف آئیں گے. رضا عمر ملک صاحب پوچھ رہے ہیں اسلامک کنٹری میں مندر اور کلیسا کا بننا ہمارے لیے کوشچن مارک نہیں ہے؟ دیکھیں رضا عمر صاحب کو میں اس سوال کا اس طرح سے جواب دوں گا. دیکھیں جس طرح سے غیر مسلم ممالک ہیں وہاں پر اس طرح تو وہاں کے لوگ بھی یہ سوال اٹھا سکتے ہیں کہ ایک یورپ جیسے ہے، یورپ میں شاید ہی کوئی آپ کو ایسا ملک نظر آئے جہاں پر مسلمان نہیں رہتے اور کرسچن کنٹریز ہیں وہاں پر ساری کی ساری زیادہ تر. اس کے باوجود وہاں پر ہر کرسچن کنٹری میں کتنی ساری مساجد ہیں، کتنی ساری مساجد وہاں پر جو ہیں وہ وہاں پر اذانیں ہوتی ہیں، وہاں پر عبادات ہوتی ہیں، وہاں پر اعتکاف وغیرہ ہوتے ہیں. تو کیا وہاں کی اگر آپ اس طرح کا سوال آپ اٹھانے میں اگر آپ یہاں پر اٹھا رہے ہیں، کیا پھر وہاں کی جو مسیحی عوام ہے وہ ایسے سوال اٹھانے میں حق بجانب نہیں ہے کہ ایک کرسچن کنٹری میں مسجدیں کیا کر رہی ہیں، وہاں پر مسلمان کیا کر رہے ہیں، وہاں پر ان مسجدوں میں عبادات کیوں چل رہی ہیں، ان کی اذانوں سے ہم کیوں ڈسٹرب ہو رہے ہیں؟ کیا پھر وہ ایسے سوال کرنے میں. اور دوسری بات یہ کہ اگر آپ کا یہ کہ ایک اسلامک کنٹری میں یہ سب چیزیں بننا، تو دیکھیں آپ اسلامی شریعت کو اٹھا کر دیکھیں. اسلامی شریعت کے مطابق جب آپ کے ملک میں اتنی تعداد میں وہاں پر موجود ہوں، اور میں آپ کو ایک اور بہت اہم نقطہ بتاؤں جو شاید آپ کے لیے بھی ایک نئی بات ہوگی. اسلامی شریعت کے مطابق اگر آپ کے کسی بھی شہر میں اگر ایک خاص نمبر تک تعداد ہے نان مسلم کی، تو ان کو ان کا عبادت خانہ بنا کر دینا جو ہے وہ ذمہ داری ہوتی ہے، کہ وہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ جی وہ بنانا چاہیں تو اپنا عبادت خانہ بنا لیں. لیکن اگر وہ اس نمبر سے کم ہے، اتنے کم ہے کہ اس کے لیے پورا ایک عبادت خانہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے، تو پھر آپ کو کسی اسلامک آرگنائزیشن میں کسی مسجد میں ان کو ایک جگہ مخصوص دینی پڑے گی کہ یہاں پر وہ اپنی عبادت کر لیا کریں. ان کو ان کی عبادت سے آپ روک نہیں سکتے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جس طرح میں پھر ایک اسلامی تاریخ سے ہی آپ کو ایک واقعہ چھوٹا سا کوٹ کر کے بتاؤں کہ جب فتح مکہ ہوا تو سب سے پہلا مسلمانوں کا الائنس جو ہے وہ مسیحی برادری کے ساتھ ہوا تھا. اور جس وقت ان کے ساتھ الائنس کا ایگریمنٹ تیار ہو رہا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مسیحی بیویاں جو تھیں ان کے حقوق کا تعین کرنے کے لیے بہت لمبی لسٹ ایک بنائی گئی کہ ان کے حقوق کیا ہوں گے. کہ اگر کوئی بندہ اہل کتاب عورت سے شادی کرتا ہے، ایک مسیحی عورت سے شادی کرتا ہے، تو اس سلسلے میں اس کو حق مہر بھی اتنا دینا ہے جتنا وہ اپنی مسلمان بیوی کو دیتا ہے. اس کو وہ ریلیجیسلی وہ اس کو اس کی عبادت کرنے سے روک نہیں سکتا. وہ عورت اپنی مذہبی پریکٹسز جو ہیں ان کو کنٹینیو کرنے کے لیے پوری حق بجانب ہوگی. پھر تیسری بات یہ کہ اگر وہ اپنی عبادات کے لیے کلیسا جانے کا ذکر کرے گی تو اس کو وہاں جانے سے نہیں روکنا. پھر چوتھی بات یہ، اگر وہ اپنے شوہر سے کہے کہ میرا اکیلے جانا مناسب نہیں ہے، مجھے وہاں تک چھوڑ کر آؤ گرجا گھر تک، تو مسلمان شوہر اس کو چھوڑنے جائے گا، وہاں پہ لینے جائے گا وہاں سے واپس. پانچویں بات یہ، اگر وہ یہ کہے کہ میں اس طرح سے اکیلے آنا جانا میں ٹھیک نہیں سمجھتی، مجھے گھر میں کوئی کونا ایسا چاہیے جہاں پر میں اپنی عبادت کا حصہ بنا سکوں، تو آپ اپنے گھر میں بھی اس کو بنانے سے نہیں روک سکتے.
इस तरह तो एक मजहब जो कि इतना ज्यादा टची हो नॉन मुस्लिम्स के लिए, उनको उनके हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए, तो आप कैसे कह सकते हैं कि एक इस्लामी मुल्क में जो है वो मंदिर या गुरुद्वारा या गिरजाघर नहीं तामीर करना चाहिए? ऐसा नहीं होता है। जी, एक क्वेश्चन हमारे पास अमीर हमजा की तरफ से आ रहा है, वो ये कह रहे हैं कि सारे मुल्क दुनिया में जो मुसलमानों पे मुजालिम हो रहे हैं, अगर हम अपने मुल्क में इंटरफेथ हार्मनी जो है उसको बेटर करते हैं तो उसका क्या फायदा होगा दुनिया में जो मुसलमान हैं? देखिए, उसके लिए मैं आपको करूँगा भी, जिस तरह से थोड़ी देर पहले मैं आपको ये कह रहा था कि मैं हिंदू कम्युनिटी को नसीहत कर रहा था कि आप लोगों में बज़ाते खुद यूनिटी की ज़रूरत है, कि आप लोग खुद एक बर्तन में खाते हैं तो दूसरे को अछूत कह के उसको धिक्कार नहीं सकते कि जी ये अछूत है, ये मेरे बर्तन गंदे नहीं कर सकता। सबसे पहले मैं आपसे ये क्वेश्चन करूँगा, अगर दुनिया भर में मुसलमानों पे मज़ालिम हो रहे हैं, तो वो किस वजह से हो रहे हैं? उसकी सबसे बड़ी रीज़न ये है कि हम मुसलमानों में उतनी यूनिटी नहीं है। अगर हम मुसलमान ममालिक आपस में मुत्तहिद हों, तो क्या किसी थर्ड पर्सन की हिम्मत बन भी सकती थी इतनी कि वो आँख उठा के देखता किसी इस्लामिक कंट्री की तरफ? उनको इस बात का डर ना होता कि भई मैं एक इस्लामिक कंट्री पे अटैक करूँगा, बाकी भी उकाबों की तरह झपटेंगे मेरे ऊपर कि भई इस मुसलमान मुल्क के ऊपर क्यों करें, बाकी आँखें नहीं दिखाते। इवन कि मुसलमान ममालिक आपस में जंगी और एक-दूसरे के साथ तसादुम का शिकार रहते हैं। दूसरा मैं आपके नुक्ते की तरफ आऊँ कि दूसरा एक बहुत अहम पॉइंट है कि भई अगर हम ये कहते हैं कि आज इसराइल में जो है वो फ़लस्तीनी मुसलमानों के साथ ज़ुल्म हो रहा है, इंडिया में कश्मीरी मुसलमानों के ऊपर ज़ुल्म हो रहा है, रशिया ने जो है वो अपनी मुसलमानों वाली स्टेट्स जो थी उनपे कितना बुरा उनके साथ किया, कोसोवो में कितने ज़्यादा ज़ुल्म हुए, बोस्निया में कितने ज़्यादा ज़ुल्म होते रहे मुसलमानों पर। इस वक़्त भी मुख्तलिफ दुनिया के खित्तों में मुसलमानों पे ज़ुल्म हो रहा है, तो अगर आप उसका बदला अपनी अवाम से लेते हैं, अक़लियती अवाम के साथ, अव्वल तो आपको नहीं लेना चाहिए। लेकिन अगर हम भी अपने यहाँ इंटरफ़ेथ हार्मनी कायम नहीं करेंगे और हम भी अपनी अक़लियती अवाम के साथ वही रवैया अपनाएँगे, तो फिर हम किस मुँह से पूरे दुनिया के सामने ये कह सकेंगे कि जी मुसलमानों के साथ ज़ुल्म हो रहा है? क्या खुद हम अपने मुल्क में ज़ुल्म नहीं करेंगे, क्या वो कंडेम करने के काबिल नहीं है वो बात? जी, बिल्कुल ठीक। अब मैं चाहूँगी कि आप इस टॉपिक को पूरे वाइंड अप करें कुछ ऐसे अल्फाज़ में, क्या स्टेप्स हैं जो हमें लेने चाहिए मज़हबी हम-आहंगी को बढ़ाने के लिए इस मुल्क में? देखिए, मज़हबी हम-आहंगी को बढ़ाने के लिए सबसे ज़्यादा अपने अंदर टॉलरेंस और पेशेंस पैदा करें। आपको इस बात से उलझन नहीं होनी चाहिए कि आपका जो नेक्स्ट डोर नेबर है वो किस मज़हब से ताल्लुक़ रखता है। इस तरह की सोच अपने ज़हन में ना लाएँ, किसी को अपने से कमतर ना समझें, किसी को यानी ये अछूत वाला कॉन्सेप्ट खुद इस्लाम में ज़बरदस्ती घसीटने की कोशिश ना करें कि मैं किसी नॉन मुस्लिम को अपने बर्तनों में कुछ खिला-पिला नहीं सकता, या उनके साथ मैं उठ बैठ के कोई खा-पी नहीं सकता, या उनको उनके किसी प्रोग्राम पे मैं विश नहीं कर सकता। अब वही मैं और हमारे मीडिया को बहुत ज़रूरत है पॉज़िटिविटी जो है दिखाने की। अब देखिए, हमारे मुल्क में कितने सारे इस तरह के वाक़यात होते हैं, मुसलमान मिल के होली भी मनाते हैं, दिवाली भी मना रहे होते हैं, क्रिसमस मना रहे होते हैं, ईस्टर भी मना रहे होते हैं। कितने सारे यानी फेस्टिवल्स जो होते हैं वो हिंदू कम्युनिटी के शाना-बशाना खड़े होके एन्जॉय कर रहे होते हैं। उसको हमारा मीडिया कभी भी हाइलाइट नहीं करता। कोई ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं चलती कि जी पूरे पाकिस्तान ने हिंदू कम्युनिटी के साथ मिलके ये प्रोग्राम किया, मसीही कम्युनिटी के साथ ये किया, कभी ऐसी कोई ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं चलती। चलेगी तो जी मंदिर पे फायरिंग हो गई, चर्च के ऊपर अटैक हो गया, यूँ हो गया, यहाँ हो गया, अब इतने ज़ख्मी हॉस्पिटल में चले गए, अब इतने ज़ख्मी उस हॉस्पिटल में चले गए। आप दुनिया भर में बदनाम करने वाली चीज़ों को तो हाइलाइट कर के ब्रेकिंग न्यूज़ चला के, उसकी स्लाइड्स चला के वो तो आप इस तरह कर रहे हैं, लेकिन अगर पॉजिटिविटी वाली कोई चीज़ हो रही है उसको आप कहीं किसी गिनती में नहीं लेकर आ रहे। हमारे साथ खुद भी ये बहुत हो चुका हुआ है कि हम बहुत सारे मीडिया चैनल्स को इस तरह अपने प्रोग्राम्स में आने की दावत देते हैं, मगर उनमें से अक्सर ये लोग करके नहीं आते कि भाई ये कोई देखेगा नहीं इतना ज़्यादा। भाई जब आप दिखाएँगे नहीं, लोग देखेंगे कैसे? लोगों का इंटरेस्ट ही नहीं डेवलप होगा। हाँ, अगर कहीं किसी जगह पत्थर मार रहे हैं किसी को, किसी जगह पे गाड़ियों के शीशे तोड़े जा रहे हैं, ऐसी जगहों पे हमारा मीडिया पूरी सारी की सारी गाड़ियों की लाइन लग जाएगी। हमारे मीडिया को बहुत ज़्यादा बेहतरी की ज़रूरत है। हमारी गवर्नमेंट को ऐसी चीज़ों के बारे में करने की, यानी मैं तो कहूँगा कि हर किसी को अपनी ज़िम्मेदारियों को समझने की ज़रूरत है, क्योंकि ये किसी इंडिविजुअल का काम नहीं है। ये नीचे से ऊपर तक सब लोगों को अपने अंदर तब्दीलियाँ लाने का, अपने अंदर सब्र और बर्दाश्त पैदा करने का, इखलाकी रवादारी पैदा करने वाला काम
کرنے کا ہے. اور یہ کہ یہ ہم لوگ یہ ایسے ہی نہیں ہوگا, یہ ہم سب کو اپنی اپنی ذاتی طور پہ ذمہ داریاں جو ہیں ان کو نبھاتے ہوئے ان کو شروع کرنا پڑے گا. ایسے ہی اگر ہم صرف ایک دوسرے کو دیکھتے رہیں یا اسی بات کا انتظار کرتے رہیں کہ جی جب معاشرے میں ایسا کچھ مثبت نظر آئے گا ہم بھی اپنے رویوں میں تبدیلیاں لے آئیں گے, ایسا نہیں ہوگا. ایک ہر شخص کو اپنے اندر تبدیلیاں لانی ہوں گی تو یہ معاشرہ تبدیل ہوگا. جی بالکل, ہمیں پاکستان کے لیے ایک ہونا ہوگا. ہمیں ہندو, سکھ اور مسلمان سے آگے بڑھ کے پاکستانی ہونے کا ثبوت دینا ہوگا تاکہ ہم اپنا دنیا میں لوہا منوا سکیں جیسے مسلمان ایک ٹائم پہ اپنا لوہا منواتے تھے. تھینک یو سو مچ مسٹر فرحان ولایت بٹ, آپ نے بہت اچھی ہمارے ساتھ انفارمیشن شیئر کی اور میں سمجھتی ہوں کافی سارے لوگوں کو اس بارے میں نہیں پتا ہوگا, میرے سمیت, جو ہماری نالج میں آپ نے اضافہ کیا. تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملیں گے کسی نئے سیشن میں اور جانیں گے مزید نالج آپ سے. تب تک کے لیے اس میسج کے ساتھ خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں اور دوسروں کو خوش رکھیں. انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئے سیشن کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.